अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम। किसी भी मामले पे इस्लाम आबाद हाई कोर्ट के फुल कोर्ट ने समाअत की है तो इसी से आप अंदाज़ा लगाएं कि ये मामला कितना संजीदा है, कितना संगीन है कि पहली मरतबा 7 जजेज़ ने बैठकर एक मामले पे समाअत की है। और ये मामला था जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ख़िलाफ़, जो एक मुहिम चलाई जा रही है कि उनकी डिग्री जाली है। एक उनके ख़िलाफ़ शिकायत दर्ज की गई सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में और उनके खिलाफ एक मुहिम चला दी गई। हुआ ये कि आज सुबह, क्योंकि आपको पता है कि आज इस्लामाबाद कोर्ट में बहुत आम केसेस की समातें थी, PTI के जलसा मनसूखी वाला जो NOC मुअत्तल करने वाला मामला हो, या ट्रिब्यूनल्स वाला मामला हो, या PTI के वर्कर्स को हरासमेंट करने वाला मामला हो, रेडी बानों का मामला हो, आज इस्लामाबाद कोर्ट के 4 कोर्ट रूम्स में 4 अहम केसेस की समात थी। तो आज सुबह हम फैसला नहीं कर पा रहे थे कि किस कोर्ट रूम में जाना पड़े, लेकिन आज सुबह ही केसेस जो है वो समात ताख़ीर का शिकार हुई और पता चला कि जजेस की जो है वो एक फुल कोर्ट मीटिंग चल रही है और उस मीटिंग में जो है वो डिसाइड हो गया था। फिर अचानक ये खबर आई कि जजेस ने जो है वो फैसला किया है कि तारिक महमूद जहांगीरी साहब के खिलाफ जो कैंपेन चल रही है फुल कोर्ट बैठकर और तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ करेगी और इनिशिएट की जाएगी। पहले देखें 2 बेंच पहले से बने हुए हैं, वो 2 बेंचेस वो हैं जिन 2 बेंचों में एक में मोहसिन अख्तर कैनी साहब के खिलाफ जो तौहीन आमेज़ मुहिम चली है वो बेंच सुन रहा है, उसमें आमिर फारूक साहब उस बेंच पर हेड कर रहे हैं, मियां गुल साहब उनके साथ हैं। और दूसरा जो बेंच है वो जस्टिस बाबर सत्तार साहब के हवाले से सुन रहा है, जिसको बेंच को हेड कर रहे हैं मोहसिन अख्तर कैनी साहब, उनके साथ तारिक महमूद जहांगीरी साहब हैं और तीसरे जज उसमें सरदार इजाज़ इसाक खान साहब हैं और जो आमिर फारूक साहब के साथ अरबाब मोहम्मद तैयब साहब बैठे हैं, तीसरे जज जो मोहसिन अख्तर कैनी साहब वाला मामला है। लेकिन आज जब ये जजेस आकर बैठे तो आमिर फारूक साहब बहुत भरम थे, उन्होंने रोस्टम पर बुलाया एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को, एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दुगल साहब को, उनको बुलाकर और उन्होंने इज़हार भरम ही किया और कहा कि हमने 2 पहले केस इनिशिएट किए थे, हमें ये लगा कि आपको सबक आप सीख लेंगे, सबक नहीं सीखा गया। एक और जज के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है, एनफ इज़ एनफ, और उन्होंने कहा कि अब हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, ये चीज़ नाकाबिल बर्दाश्त है। किसी ने अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दरख्वास्त दायर किया है, शिकायत दर्ज किया जज के खिलाफ, तो बिल्कुल वहाँ पर सवाल हो, जज जवाब देगा, लेकिन इस तरह की इजाज़त नहीं दी जाएगी। और उन्होंने कहा कि अब हम किसी भी हद तक जाएंगे और जो ज़िम्मेदार होंगे वो अडियाला जेल जाएंगे। लेकिन इसमें जो प्रोसिक्यूटर जनरल हैं वो आए तो उन्होंने कहा देखें जी वो जज साहब की तरफ से भी रिस्पांस आना चाहिए, तो इस पे आमिर फारूक साहब भी बरहम हो गए, मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब भी बरहम हो गए। उन्होंने कहा कि मियां गुल साहब ने कहा कि मैं पहले ये बात कर रहा था, क्योंकि मियां गुल साहब ने कहा था कि हुकूमत इस पर मुकम्मल खामोश है और तासुर यह है कि सारी मुहिम के पीछे हुकूमत है। और उन्होंने कहा कि इस पर अटॉर्नी जनरल ने कोई चीज़ नहीं कही, इस पर वज़ीर इत्तलात ने कोई चीज़ नहीं की, इस पर वज़ीर कानून ने कोई चीज़ नहीं की। काफ़ी जजेस बरहम नजर आए, गो कि आमिर फारूक साहब ने अपने साथी जजेस की तरफ इशारा किया और उन्होंने कहा कि जी आपको बात करना चाहते हैं तो आप बात कीजिए, लेकिन उन्होंने कोई जज नहीं बोला सिवाय मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब के। और बाकी ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 7 जजेस का फुल कोर्ट जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के मामले पर बैठ गया है। जो नोटिस हुए हैं वो हुआ है PTA को हुआ है, वो पैमरा को हुआ है, वो पैमरा को हुआ है, PTA को और FIA को। और इसमें ये कहा गया है कि ये अथॉरिटीज़ क्या कर रही हैं, ये रेगुलेटर्स क्या कर रहे हैं। और फिर उसके बाद 3 सहाफ़ियों को, 2 सहाफ़ियों को और एक कोई नामालूम शख्स है जिसने अपना नाम अमार सुलंगी रखा हुआ है, एक वो, और 2 जो सहाफ़ी हैं गरीदा फारूकी साहबा और हसन अयूब साहब, इन तीनों को नोटिस हुए हैं जो ट्वीट्स कर रहे थे। और ये भी मैं आपको यहाँ पर एक और चीज़ बताता चलूँ कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक और प्रोसीडिंग चल रही है जस्टिस बाबर सत्तार साहब वाले मामले पर, उसमें जो FIA ने रिपोर्ट पेश किया है वो झूठी रिपोर्ट पेश किया है, वो गलत रिपोर्ट पेश किया है। मैं ये समझता हूँ कि जजेस को अपने तौर पे भी कोशिश करनी चाहिए कि कोई रिपोर्ट इनके पास जो है वो इंडिपेंडेंट भी आए, क्योंकि FIA ने उसमें असल नामों को निकाल दिया है और कुछ जो लोग जो साथ शामिल बाजा हो गए थे उनके नाम डाल दिए। असल जो नाम हैं, जो सहाफ़ी हैं, जो नून लीग के लोग हैं, उन सब के नाम FIA ने अपनी रिपोर्ट में नहीं दिए। FIA मैं समझता हूँ कि अदालत के साथ खेल रहा है। FIA को जहाँ से कहीं से कहा गया है कि इन सहाफ़ियों के, इन लोगों के अपने नाम नहीं डालने, उन लोगों के नाम नहीं डाले गए जो असल में बाबर सत्तार साहब के खिलाफ कैंपेन शुरू करने वाले थे। तो इस मामले में अब 3 को ये नोटिस हो गए हैं, आगे ये मामला बढ़ेगा। लेकिन ये अब गर्मियों की छुट्टियों के बाद मामला चला गया है, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि अब वो जो एक लड़ाई है उसमें तेजी आती चली जा रही है। सदीक भाई, माजी करीब में भी इस तरीके से हमने देखी हैं कार्रवाइयाँ तौहीन अदालत की, लेकिन उनको मंतक़ के अंजाम तक उस तरीके से नहीं पहुँचाया गया। अब की बार आपको लगता है कि इस केस में कोई एग्जाम्पलरी पनिशमेंट होगी, अडियाला की तरफ जो इशारा किया गया जज साहब की जानिब से, हो सकेगा, मंतक़ के अंजाम तक पहुँचाया जा सकेगा? देखें 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो यह है कि इसमें फुल कोर्ट बैठी हुई है,
اس میں عامر فاروق صاحب کے بس میں اکیلے کچھ نہیں ہے. عامر فاروق صاحب جب اکیلے بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ چیزوں کو مینیج کر لیتے ہیں. حکومت ہوں, حکومتی ادارے ہوں, وہ بالکل لائٹ لیتے ہیں عامر فاروق صاحب کی عدالت کو, ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی, وہ کہتے ہیں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن یہاں پہ 7 جج بیٹھے ہوئے ہیں. دیکھیں عامر فاروق صاحب کے لیفٹ سائڈ پہ محسن اختر کیانی صاحب بیٹھے ہیں, اور باقی آپ دیکھیں ججز ادھر میاں گل حسن اورنگزیب صاحب بیٹھے ہیں, ادھر بابر ستار صاحب اور ارباب محمد طاہر صاحب بیٹھے ہیں, اس سائڈ پہ سردار اعجاز اسحاق خان اور سمن رفعت امتیاز صاحبہ بیٹھی ہیں. تو یہ تمام ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے بیٹھے ہیں. اور پھر اسی طرح سے جو محسن اختر کیانی صاحب کے خلاف مہم ہے, وہ معاملہ بھی عامر فاروق صاحب کے پاس ہے, اس میں مجھے نہیں لگتا کچھ ہوگا. البتہ جو بابر ستار صاحب والا معاملہ ہے وہ جس بینچ کے پاس ہے وہ بینچ بھی بڑا تگڑا ہے, اس میں محسن اختر کیانی صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں, ان کے ساتھ جو ہے وہ طارق محمود جہانگیر صاحب اور سردار اعجاز اسحاق خان ہیں. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب چیزیں ویسی نہیں چل سکتی جیسے چل رہی ہیں. میں بڑی ہلچل دیکھ رہا ہوں, اور اگر یہ پروسیڈنگ جولائی کے اندر رکھی جاتی تو اور زیادہ چیز آ جاتی. دیکھیں آپ ایک چیز کو نوٹ کریں, شدت آتی جا رہی ہے اداروں کے درمیان لڑائی اور تصادم میں, کیونکہ حکومتی ادارے باز نہیں آ رہے. حکومت اور حکومتی ادارے ججز پہ چڑھائی کرتے جا رہے ہیں, شکایات, ریفرنسز, آڈیوز, فلاں فلاں فلاں. لیکن آج آپ نے صبح دیکھا, آج میں اس لیے میں خاص طور پہ آج اسلام آباد کو آیا تھا کہ طارق محمود جہانگیری صاحب کے خلاف جو مہم چلی ہے, جو شکایت آئی ہے, جو کمپین چلی ہے, کہ آج صبح NA 46, 47, 48 کے کیس میں ان کی باڈی لینگویج کیا ہوتی ہے. یقین جانیے کہ جتنے وہ کمپوزڈ تھے, جتنی وہ جرت سے بیٹھے تھے, جتنی وہ بہادری سے بیٹھے تھے, جتنی وہ دلیری سے بیٹھے تھے, اور جس طرح انہوں نے کنڈکٹ کیا عدالت کو, کمال ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ ججز پیچھے ہٹیں گے, خاص طور پہ 6 ججز. اور میں اس چیزوں کو آگے بڑھتا ہوا دیکھ رہا ہوں. اور آج ایک بڑی ڈیولپمنٹ جس کو سب لوگ اگنور کر رہے ہیں, وہ میں نے ابھی تک پریس کانفرنس سنی نہیں ہے, لیکن وکلا نے جو آج پریس کانفرنس کیا, یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ وکلا نے بھی آج ان ججز کے حق میں پریس کانفرنس کر دی ہے. تبدیلی آ رہی ہے. قاضی کی عدالت ابھی خاموش ہے, اس بارے میں کیا کہیں گے؟ فرنٹ فٹ کا تو رول ان کا بنتا ہے, سپریم کورٹ کا بنتا ہے, ابھی تک سپریم کورٹ کیوں خاموش ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اب اس معاملات میں قاضی صاحب کا کوئی رول نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے اپنی جنگ خود لڑنی ہے, آئین کی جنگ انہوں نے لڑنی ہے, قانون کی جنگ انہوں نے لڑنی ہے, اپنے حلف انہوں نے چلنا ہے. قاضی صاحب اس میٹر میں نہ 3 میں نہ 13 میں. ہاں قاضی صاحب کچھ چیزوں میں انہوں نے حکومت کو بہت فائدہ ہوا, جیسے فیصل واڈا اور مصطفیٰ کمال کو انہوں نے بچا لیا ہے. کیونکہ میں یہ پہلے بھی 2-3 بار اپنی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں, آج ایک بار پھر بتا رہا ہوں کہ فیصل واڈا نے جو توہین آمیز پریس کانفرنس ججز کے خلاف کی تھی, پگڑیوں کو فٹ بال بنائیں گے اور یہ وہ, اس میں یہ ہوا تھا کہ KPK کی ایک بار نے, ایک ڈسٹرکٹ ان کی تنظیم نے وکلا کی, اس نے جو ہے وہ ایک پیٹیشن تیار کر لی تھی. وہ پیٹیشن محسن اختر کیانی صاحب کے بینچ میں آ رہی تھی, وہ جو بینچ سن رہا ہے بابر ستار صاحب والا معاملہ. اور یہ معاملہ وہ عدالت ٹیک اپ اگر کرتی تو ٹیک اپ کرنے کے ساتھ ہی 1 ماہ کے اندر فیصل واڈا نہ سے ڈسکوالیفائی ہوتے, ہتھکڑیوں کے ساتھ یہاں سے اڈیالہ جاتے. قاضی صاحب نے 100 موٹو لے کے اور فیصل واڈا کو جو ہے وہ بچا لیا. صاحب نے کہا کہ جو ذمہ دار ہیں ان کو اڈیالہ جیل بھیجا جائے گا, تو ذمہ داروں کا نام بھی انہوں نے لے لیا, حسن ایوب, غریدہ فروخ. کیا یہ اڈیالہ جائیں گے؟ نہیں, ان کی بات نہیں ہو رہی. مراد یہ ہے کہ ان کے پیچھے جو کردار ہیں, جو ان کو ٹویٹ بنے بنائے ٹویٹس بھیجتے ہیں. صدیق بھائی, سہیل وڑا صاحب ایک پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ جب اداروں کی لڑائی ہوتی ہے تو وہ ادارہ جیتا ہے جس کے پاس زیادہ طاقت ہوتی ہے. تو اس بار جب اداروں کی لڑائی ہو رہی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کون سا ادارہ پھر جیتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ جتنی بڑی تعداد میں ججز کھڑے ہو گئے ہیں نا, تو جیت ان ججز کی ہوگی. ججز کی تعداد زیادہ ہے, دلیر ہیں, دبنگ ہیں اور بہادر ہیں, اپنے حلف پر چلنے والے ہیں, اور کسی بھی طرح کے نتائج کی پرواہ کے بغیر چل رہے ہیں. میرا نہیں خیال اس پر یہ ججز ہیں. بس اس وقت سوشل میڈیا پر ریفرنس کی بات ہو رہی ہے, اہم شخصیت کے خلاف ریفرنس کے حوالے سے سوشل میڈیا پر خبریں گردش کر رہی ہیں. یہ اہم شخصیت کون ہے, کیا ہلچل مچ سکتی ہے, اور یہ کون لانا چاہ رہا ہے, کیا اس حوالے سے اندر انسائڈ ہے؟ عامر فاروق صاحب کے خلاف ریفرنس آ رہا ہے اور عمران خان صاحب دائر کر رہے ہیں, لیکن ابھی جو ہے وہ شاید PTI غور کر رہی ہے کہ کچھ دن کے لیے اس کو ڈیلے کر دیا جائے. کیونکہ ہوگا یہ کہ جیسے ریفرنس دائر ہوگا, عامر فاروق صاحب کے خلاف بھی اسی طرح کی ٹویٹس ہوں گی جس طرح سے ان کے خلاف تو فیک ہو رہی ہیں نا ان ججز کے خلاف. تو عامر فاروق صاحب کے خلاف تو مطلب میرٹ پہ ہوں گی, لیکن اس کو بھی اسی سے جوڑا جائے گا کہ ایک اور جج کے خلاف کمپین چل رہی ہے, ایک انیشیٹ کر دی جائے گی پروسیڈنگ, اس پہ PTI غور کر رہی ہے. لیکن اگر یہ آج والی ڈیولپمنٹ نہ ہوتی فل کورٹ والی, تو کل منگل کے دن یہ فائنل ہو جانا تھا ریفرنس, اور بدھ کے دن عامر فاروق صاحب کے خلاف یہ ریفرنس آیا. حامد خان کی طرف سے نہیں, عمران خان صاحب کی طرف سے, عمران خان کے دستخطوں کے ساتھ یہ ریفرنس. بہت شکریہ. 10 منٹ ہو گئے.